हेलो अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद कि आप ठीक ठाक और खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज हम सोलर पावर के बारे में सीखेंगे कि सोलर पावर क्या होता है और किस तरह से काम करता है, इसकी प्राइजेस क्या होती हैं और क्या क्या चीज़ें सोलर पावर के लिए रिक्वायर्ड होती हैं। तो आज हम इसके बारे में कंप्लीट डिटेल से सीखेंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल आवर नीड्स। ये चैनल आपकी रोज़मर्रा की ज़रूरियात के बारे में आपको मालूमात फराहम करेगा। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी जो भी आने वाली वीडियो हो वो आप तक आसानी से पहुंच सकें। तो चलें शुरू करते हैं। सोलर पावर क्या होता है और किस तरह से काम करता है। तो सोलर पावर के बारे में हम बताएंगे आपको कि सोलर पावर शमसी तवानाई के ज़रिए बिजली हासिल करने के मेथड को हम सोलर पावर कहते हैं। जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान में बिजली का बहुत सारा फुकदान है। शहरों में, देहातों में, हर जगह आप देखेंगे कि बिजली की बहुत सारी कमी है और हमारी जो हुकूमत है वो इस कमी को पूरा करने के लिए बेबस है, जिसकी वजह से पाकिस्तानी अवाम परेशान है। इसलिए बेशतर लोग अपने घरों में, ऑफिस में जनरेटर का इस्तेमाल करते हैं, अदरवाइज यूपीएस का इस्तेमाल करते हैं। मगर जनरेटर और यूपीएस खासा महंगा है जो हर रोज हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता है। आपको पता है कि जनरेटर के अखराजात बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि जनरेटर के लिए ज़रूरी आपको पेट्रोल लेना पड़ेगा, जनरेटर की मेंटेनेंस करवानी पड़ेगी, उसके बाद ही जनरेटर काम करेगा। उसके अलावा अगर आपको यूपीएस लेना है तो आपको हर 8 माह, हर 1 साल के बाद आपको बैटरी को चेंज करना पड़ेगा। मगर इस सोलर सिस्टम में आपको बहुत सारी आसानियां हैं और इसमें आपको ज़्यादा कोई भी टेंशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ना ही इतने इसकी अखराजात हैं, ना ही इसकी ज़्यादा मेंटेनेंस का काम है। इसलिए अब जनरेटर और यूपीएस की कोई भी इतनी डिमांड नहीं है। अब हर जगह अगर डिमांड है तो सिर्फ और सिर्फ सोलर पावर की डिमांड है। इसलिए मैंने आज ये वीडियो आपके लिए बनाई है ताकि आप लोग सोलर पावर का इंतखाब करके अपनी बहुत सारी रकम बचा सकते हैं, क्योंकि ये पावर इंस्टॉल करने के बाद आपको बहुत सारी मुश्किलातों से निजात मिल सकती है। अब मैं आपको ये बताता चलूं कि जब आप मार्केट में जाएंगे सोलर पैनल्स लेने के लिए तो मार्केट में आपको कौन कौन से सोलर पैनल्स मिलेंगे। देखें, अब सोलर पैनल्स में 2 किस्म होंगे, जिसमें एक होगा पॉली और दूसरा होगा मोनो। अब जो पॉली होता है वो आपको जो बादलों में भी आपकी बैटरी को चार्ज करेगा। जो मोनो होता है वो सिर्फ और सिर्फ धूप में ही आपकी बैटरी को चार्ज करेगा या आपके डीसी लाइट्स आपको प्रोवाइड करेगा। तो अब आपको डिसाइड करना है कि आपको कौन सा पैनल लेना है। पॉली जो होता है वो कीमत में मोनो से थोड़ा कम होता है और जो मोनो होता है वो उसकी कीमत थोड़ी ज़्यादा होती है। तो सोलर पैनल लेने के बाद अब बारी है चार्ज कंट्रोलर की। अब जो चार्ज कंट्रोलर होगा वो आपको कोई अच्छा सा लेना पड़ेगा जिसमें डिस्प्ले स्क्रीन हो। डिस्प्ले स्क्रीन में आपको ये मालूम होगा, आपको ये पता चलेगा कि आपकी बैटरी की कितनी चार्जिंग है और आपका सोलर पैनल कितनी एम्पियर्स, कितने वोल्ट्स दे रहा है। और उसके बाद इसमें बहुत सारे और भी फंक्शन होते हैं जो आप डिस्प्ले से देख सकते हैं। चार्ज कंट्रोलर के बाद अब बारी है बैटरी की। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सी बैटरी लेना चाह रहे हैं। अगर आपका लोड ज़्यादा है, आप चाह रहे हैं कि 3 से 4, 5 या 6 फैन आपको चलाने हैं, तो आपको चाहिए कि आप एक बड़ी सी अच्छी 200 एम्पियर की बैटरी लें। जितनी बैटरी आपकी बड़ी होगी उतना आप उसमें से ज़्यादा से लाइट्स और फैंस यूज़ कर सकते हैं। और उसके अलावा घर में जो डीसी वोल्टेज की इलेक्ट्रॉनिक्स की चीज़ें हैं वो आप उस बैटरी पर चला सकते हैं। उसके बाद अब आपको वायर्स लेनी है। जब आप कोई वायर लें तो आप उसमें ये देखें कि ये कॉपर की है या सिल्वर की है। तो ध्यान रखें कि जो कॉपर की वायर हो वो ही आप प्रेफर करें, वो ही लें, क्योंकि अगर आपकी वायर कॉपर की होगी तो चार्ज कंट्रोलर वोल्टेज को अच्छी तरह से रिसीव कर सकता है और आगे उनको आउट कर सकता है। अब आपका ये सिस्टम तो कंप्लीट हो गया।
اب آپ کو دیکھنا ہے کہ آپ کو چلانا کیا ہے. ظاہری ہے کہ آپ کو اب اس سسٹم پر، سولر کے سسٹم پر آپ کو اپنے گھر کی چیزیں چلانی ہیں. اسپیشلی خاص طور پر امپورٹنٹ چیزیں ہوتی ہیں گھر کی، ان میں سب سے زیادہ ہوتا ہے ہوا کے لیے فین کے علاوہ سیکنڈ پر لائٹس جو ہمارے گھروں میں یوز ہوتی ہیں دن کو یا رات کو. اب ہم آئیں گے ان کی پرائس پر کہ ان کی پرائس کتنی ہوتی ہے. تو سب سے پہلے ہم آتے ہیں پینل پر، سولر پینل پر. اب سولر پینل جو ہے، جو پولی ہوتا ہے، وہ آپ کو 6,500 تک مل جائے گا. اس کے علاوہ اگر آپ کو مونو چاہیے تو مونو سولر وہ آپ کو 7,000 تک اچھی سی کمپنی کا مل جائے گا. اس کے بعد ہوتا ہے چارج کنٹرولر. چارج کنٹرولر آپ کو 700 سے 800، 1,000 سے 1,500 تک مل سکتا ہے. مگر آپ کو میں نے پہلے بھی کہا کہ اگر آپ کو چارج کنٹرولر لینا ہے تو آپ کوئی ڈسپلے والا چارج کنٹرولر لیں جس میں اسکرین لگی ہوئی ہو. تو وہ آپ کو کم سے کم اس کی جو پرائس ہے وہ ہے 1,500 روپے. اس کے بعد چارج کنٹرولر کے بعد آپ کو لینی پڑے گی بیٹری. اب بیٹری کی پرائس اسٹارٹ ہوتی ہے، چھوٹی اگر بیٹری آپ کو لینی ہے 100 ایمپیئر والی تو اس کی پرائس آپ کو 5، 5.5 سے 6,000 تک آپ کو مل سکتی ہے. اس کے بعد اگر آپ کو بڑے بیک اپ والی بیٹری چاہیے تو اس کے لیے آپ کو 16 سے 17,000 روپے دینے پڑیں گے. تو یہ ہو گئی بیٹری کی پرائسز. اس کے بعد وائرس ہوتی ہیں. وائرس کم سے کم آپ کو چھت سے اپنے روم تک کوئی اچھی سی وائر چاہیے جو آپ کی چھت سے آپ کے روم تک آ جائے. تو کم سے کم 50 فٹ اگر آپ وائر لیں گے تو اس وائر میں سے آپ کی تقریباً ساری گھر کی سیٹنگ ہو جائے گی. اگر آپ کو اور اس کے زیادہ لینی ہے یا آپ کا کوئی ڈسٹنس زیادہ ہے تو آپ اس سے زیادہ اپنے حساب کے مطابق لے سکتے ہیں. تو کم سے کم سولر وائر جو ہوتی ہے وہ پیور کاپر والی، وہ اس کا 1 فٹ ہوتا ہے 100 روپے کا. تو اگر آپ کو وہ لینی ہے تو آپ کو اگر 50 فٹ چاہیے تو اس حساب سے آپ کے یہ ہو گئے 5,000 روپے. اسی طرح سے اگر آپ کو سیلنگ فین لینا ہے تو وہ آپ کو 3,500 تک مل جائے گا. اسی طرح سے لائٹس جو ہیں وہ 300 تک آپ کو لائٹس مل سکتی ہیں. یہ ٹوٹل ہم اگر کریں گے تو ہمارے پیسے بن جائیں گے کم سے کم یہ اتنے بنتے ہیں. تو اب اتنے خرچ میں آپ سولر سسٹم لگا سکتے ہیں. اگر آپ کو اس میں کوئی کمی بیشی کرنی ہے تو آپ کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس پینلز کی ضرورت نہیں ہے اور آپ چاہ رہے ہیں کہ آپ اپنے بیٹری کو کسی چارجر کے ذریعے چارج کریں تو آپ ایسا کریں کہ آپ کو ایک چارجر کی ضرورت پڑے گی. جب وابڈا کی بجلی ہوگی اس بجلی پر آپ اپنی بیٹری کو چارج کریں گے. جب بجلی چلی جائے گی تو آپ اسی بیٹری سے اپنے 12 وولٹس کی جو بھی چیزیں ہیں اس کو آپ چلا سکتے ہیں. تو اس میں کیا ہوگا کہ آپ کی سولر پینلز کی جو خرچے ہیں وہ آپ کے بچ جائیں گے. اگر آپ کو آگے ضرورت پڑے کہ آپ سولر پینل لینا چاہ رہے ہیں تو آپ سولر پینل لے کر وہ بھی اپنے سسٹم میں انسٹال کر سکتے ہیں. تو ناظرین آج کی ویڈیو میں اتنا کافی ہے، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ پلیز لائک کریں، اس کو شیئر کریں اور کمنٹس کریں. اگر آپ کا کوئی کوشچن ہے تو آپ نیچے کمنٹ باکس میں اپنا کوشچن لکھیں، میں آپ کو اس کا رپلائی دوں گا. اور اگر آپ کو سولر پینلز کے بارے میں یا سولر سسٹم کے بارے میں اگر اور کوئی آگے ویڈیو دیکھنی ہے یا اور کوئی معلومات آپ کو چاہیے تو آپ وہ بھی کمنٹس باکس میں لکھیں، تاکہ میں آپ کی ریکوائرمنٹ کے حساب سے آپ کے لیے ویڈیو بنا کر اپلوڈ کروں گا، تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ معلومات حاصل کریں. اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ ہماری جو آگے والی جو ویڈیوز ہیں وہ بھی آپ کو آسانی سے پہنچ سکیں. تھینکس فار واچنگ. اللہ نگہبان. دعا میں یاد.